बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त बाज़ाब्ता तौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल का जो एक हक है, जो राइट है कि वो अज़ खुद नोटिस ले सकते हैं, वो केस की समाअत कर सकते हैं, वो बेंच बना सकते हैं। इस हक पर अब न सिर्फ पार्लियामेंट की तरफ से एक बहुत बड़ा डाका मारा गया, शब खून मारा गया, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर से भी एक ऐसा फैसला आया है जिसने चीफ जस्टिस को समाअत करने से ही रोक दिया है। केसेस की समाअत से चीफ जस्टिस को जस्टिस काजी फायज ईसा रोक रहे हैं, जो चीफ जस्टिस के बाद सीनियर मोस्ट जज हैं। क्या 1997 वाला काम हो चुका है? क्या इस वक्त पाकिस्तान की जुडिशरी, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट डिवाइड हो चुकी है? और इस वक्त जस्टिस जमाल मंदोखेल की अगर स्टेटमेंट देख लें, जिस तरह उन्होंने गिरगिट की तरह रंग बदला, जिस तरह से आज उन्होंने दोबारा 4-3 का राग अलापा, वो आपके सामने है। दूसरी जानिब आप फुर्तियाँ देखें, इस कदर फुर्ती के साथ ये चीज़ें हो रही हैं कि आप अंदाज़ा नहीं कर सकते। अब ये सूरत हाल किस तरफ जा रही है। इस्लाहात होनी चाहिए, इस्लाहात बहुत अच्छी चीज़ हैं। आप ना सिर्फ जुडिशरी के अंदर, आप ब्यूरोक्रेसी के अंदर, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के अंदर, आप पाकिस्तान की जितने इस वक्त महकमे हैं उसमें इस्लाहात लाएं, लेकिन इस तरह की रिफॉर्म्स जब एक ऐसे वक्त पर लाई जाती हैं तो बहुत सा सवालिया निशान जो है वो खड़े हो जाते हैं। और फिर पूर्तियां देखें कितनी थी, किस तरह हंगामी काबीना का इजलास बुलाया गया जिसमें ये सब अप्रूव कराया गया कि चीफ जस्टिस के पास आज खुद नोटिस लेने का 184(3) के साथ जो एक इख्तियार है वो अब नहीं होगा। इसके लिए 3 जो टॉप के जजेस हैं वो ये फैसला करेंगे। उसके फौरी बाद पार्लियामेंट बैठी, नेशनल असम्बली का इजलास रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में नमाज इशा और तरावी के वक्त पर हुआ, और उसके अंदर जिस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल की गई, फिर फुर्ती के साथ कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए कानून से इस मुसवदे को अप्रूव करवा के नेशनल असम्बली में अप्रूव करा लिया गया। अदलिया के खिलाफ जिस तरह की करारदादें पास हुई, ये तक कहा गया कि इलेक्शन कमीशन के मामले में अदलिया बिल्कुल मुदाखलत न करे, इलेक्शन कमीशन आईनी इदारा है, और ये सब कुछ जो किया जा रहा है। फिर बिलावल भुट्टो ने यहाँ तक कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को फिरौन से तशबीह दे दी। तो यहाँ से आप अंदाज़ा कर लें कि क्या सूरत हाल है। अब इसमें एक चीज़ बड़ी वाज़ेह तौर पर मैं पहले भी कहता आया हूँ कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा जो सीनियर मोस्ट जज हैं और सितंबर में इन्होंने 1 साल के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनना है, इत्जाज एहसन और सीनियर कानूनदान ये बार बार बात करते हैं कि अपेरेंटली आपको लग रहा है कि इस वक्त चीफ जस्टिस को आप घेरे में डाल रहे हैं, आप चीफ जस्टिस को कंट्रोल कर रहे हैं, चीफ जस्टिस के पर काट रहे हैं, लेकिन आप देखें जब अंदर से आप स्ट्रांग नहीं होते फिर बाहर से वार होता है। और ये पीडीएम वाले क्या कर रहे हैं, इन्होंने लोहा गर्म देखा, इन्होंने देखा कि इनके आपसी इख्तलाफात बहुत ज़्यादा हैं और ये आपसी इख्तलाफात सुप्रीम कोर्ट के अंदर तक नहीं रह रहे, ये बाहर तक आ रहे हैं। तो इस वक्त इन्होंने लोहा गर्म देखकर उस पर कारी ज़रब लगाई, और इस सब के अंदर क्या आइंदा आने वाले चीफ जस्टिस पर सवालिया निशान नहीं होगा। और इस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को तनहा करने की कोशिश की जा रही है। अब आज आप देख लें कि इस वक्त जो फैसला आया कि 90 दिन में इंतखाबात होने हैं। अब इस केस में जस्टिस मुनीब हैं, जस्टिस एजाजुल एहसन हैं, इन सब ने वही रिमार्क्स दिए जो इस जानिब बड़े वाजे हैं कि 1-2 दिन के अंदर बड़ा वाजे फैसला आ जाना है कि इलेक्शन पूरे टाइम पर करवाओ। अब इस पर बौखलाहट बढ़ती जा रही है। इससे पहले चीफ जस्टिस पर खुलकर अटैक किए जा रहे हैं, और इसके अंदर आइडियल ये नहीं है कि गवर्नमेंट जुडिशरी के साथ लड़े, आइडियल वही है, वही तरीका वारदात है। आप देखें कि आपके सुप्रीम कोर्ट के हाजिर सर्विस जजेस की तस्वीर और उन्हें एक टोले के तौर पर दिखाया जाए, और इस सब के अंदर वो तस्वीर सबके सामने चलाई जाए आपके रियासती चैनल पर, तो आप समझ जाएं। और मैंने ये बात की थी कि मरीम नवाज को ग्रीन सिग्नल दिया गया है, कहाँ से दिया गया है ये भी आप सबको पता है कि खुलकर अदलिया पर हमला आवर हो जाओ। अब बस देखना हम करते क्या हैं और किस तरह का निज़ाम बनाते हैं। तो अब जो चीज़ हुई है, मैं समझता हूँ ये एक तरह का, जिसे आप कहते हैं कि आखिरी कील ठोंक दिया गया है। मैं यहाँ पर आपको ये बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट ने रूल्स बनाए जाने तक आर्टिकल 184(3) यानी जो आज खुद नोटिस का रूल है
اس کے تمام کیسز ملتوی کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ الیکشن کمیشن والا بھی جو فیصلہ ہے یہ 184(3) کے تحت ہے۔ سپریم کورٹ میں حافظ قرآن کو 20 اضافی نمبر دینے کے از خود نوٹس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی خصوصی بینچ نے یہ فیصلہ جاری کیا ہے، یعنی کہ ایک جو دوسرے نمبر پہ جج ہے وہ موسٹ سینئر جج جو ایک از خود نوٹس کی سربراہی کر رہا ہے، اس کے لیے یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ڈسمس ہے۔ خصوصی بینچ میں جسٹس امین الدین اور جسٹس شاہد وحید شامل ہیں اور فیصلہ 2-1 کے تناسب سے جاری کیا گیا۔ فیصلہ میں کہا گیا کہ رولز بنائے جانے تک آرٹیکل 184(3) کے تمام کیسز کو ملتوی کر دیا جائے۔ فیصلے کے مطابق چیف جسٹس پاکستان کو خصوصی بینچ بنانے کا اختیار نہیں ہے۔ سپریم کورٹ رولز میں چیف جسٹس کو اسپیشل بینچ بنانے کا اختیار نہیں۔ اسپیشل بینچ میں مختلف بینچز سے ایک جج کو شامل کیا گیا۔ عدالتی وقت ختم ہونے کے وقت کیس سماعت کے لیے مقرر کیا گیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ پاکستان کے عوام اراکین پارلیمنٹ کے انتخاب کے وقت ان کا احتساب کرتے ہیں۔ اراکین پارلیمنٹ الیکشن میں عوام کو جواب دہ ہوتے ہیں۔ قوانین کے تحت بیوروکریسی حکومت کو جواب دہ ہوتی ہے، عدلیہ اس طرح کسی کو بھی جواب دہ نہیں ہے۔ پھر فیصلے میں قرار دیا گیا کہ چیف جسٹس کے پاس اختیار نہیں بینچ کی تشکیل کے بعد کسی جج کو بینچ سے وہ الگ کریں۔ ایک جج سپریم جوڈیشل کونسل کو جواب دہ ہو سکتا ہے لیکن جوڈیشری نہیں۔ فیصلے کے متن کے مطابق چیف جسٹس، یہ بڑا اہم ہے، فیصلے کے متن کے مطابق چیف جسٹس اپنی دانش کو آئین کی حکمت کی جگہ نہیں دے سکتے۔ آئین نے چیف جسٹس کو یک طرفہ اور مرضی کا اختیار نہیں دیا۔ سپریم کورٹ کے تمام ججز کو اجتماعی طور پر تعین کا کام چیف جسٹس انجام نہیں دے سکتے، یعنی یہ جو از خود نوٹس لینے کا اور بینچ بنانے کا اختیار ہے، یعنی یہ چیف جسٹس اپنی دانش کے مطابق نہیں لے سکتے۔ اب بینچ میں جسٹس شاہد وحید نے فیصلے سے اختلاف کیا اور نوٹ میں لکھا کہ جن معاملات پر فیصلہ دیا گیا وہ ہمارے سامنے ہی نہیں تھے، یعنی فیصلہ تو یہ تھا کہ حافظ قرآن کو 20 نمبر دینے ہیں یا نہیں دینے، لیکن اس کے اوپر بات کرنے کی بجائے اس پر بات کی گئی کہ 184(3) کا جو رول ہے اس کے تحت جتنے بھی اس وقت فیصلے اس وقت جو کیسز چل رہے ہیں ان کو جو ہے وہ بند کیا جاتا ہے، ان کو مؤخر کیا جاتا ہے۔ اور یہ کون کر رہا ہے؟ یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کر رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ سپریم کورٹ میں پنجاب اور خیبر پختونخوا انتخابات کا از خود نوٹس اس وقت زیر سماعت ہے، جس میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ جو ہے وہ سماعت کر رہا ہے۔ تو ناظرین اکرام، اب جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ بڑی انٹرسٹنگ ہیں، کیونکہ اس چیف جسٹس پر یہ الزام لگایا جا چکا ہے کہ بینچ فکسنگ یہ کرتے ہیں۔ یہ مریم نواز نے الزام لگایا۔ اب وہ کہتے ہیں کہ وہ اپنے پرسنل طریقے سے اپنے حساب سے پوری سپریم کورٹ چلا رہے ہیں۔ تو آج انہیں ایک ذک پہنچی ہے، یہ نون لیگی حامی صحافی بات کر رہے ہیں کہ 3 ممبر بینچ نے سٹیٹمنٹ دے دی ہے کہ امینڈمنٹس ہوں گی 1980 جو سپریم کورٹ رول اینڈ پروسیجر میں، اور پھر اس کے بعد بینچ فارمیشن بنے گی اور پھر چیزیں ہوں گی، یعنی یہ جب تک یہ پروسیجر نہیں ہوتا اتنی دیر تک یہ جو الیکشن کمیشن والا معاملہ ہے اس کو بھی ڈیلے کیا جائے، اور یہ ایک بہت بڑی چیز ہے۔ واضح رہے کہ یہ سارے کے سارے از خود نوٹس کے کیسز جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے مؤخر کیے ہیں۔ البتہ یہ چیف جسٹس کا حق ہے، وہ فیصلہ کرنے کا حق رکھتے ہیں۔ اگر بینچ بنانے کا انہیں اختیار نہیں ہے تو اس طرح کے جو فیصلے دے رہے ہیں یہ سیکنڈ نمبر کے بندے کو کس طرح یہ حق ہو گیا ہے؟ یعنی یہ کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس کے اختیارات میں جب تک ترمیم نہیں ہوگی، فل کورٹ یہ جب تک نہیں کرے گی، تمام مقدمات کو مؤخر کر دیا جائے۔ اب جسٹس شاہد وحید نے اس فیصلے سے اختلاف بھی کیا ہے، اور یہ ساری کی ساری چیزیں میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ بہت الارمنگ ہیں، اور یہ ڈیولپمنٹس آپ دیکھیے گا کہ 1997 والا ایپیسوڈ جو ہے وہ اس وقت دہرایا جا رہا ہے، اور اسے فیول جو ہے وہ ہماری پارلیمنٹ دے رہی ہے، فیول اس کو پی ڈی ایم دے رہی ہے۔ چیف جسٹس کو مزید اس میں گھسیٹا جا رہا ہے، اس میں چیف جسٹس کے لیے مزید پرابلمز کریٹ کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے۔ تو یہ ایک بہت ہی الارمنگ بات ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔